बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ लियाकत राजपर। नाज़रीन, आज बात होगी आम इंतखाबात की तैयारियों के हवाले से और तगड़े उम्मीदवार कहाँ कहाँ से मुकाबला किस किस के साथ करेंगे और ख़ास तौर पर तमाम जमातों का झुकाव जो है वो सैयद कम्युनिटी के तरफ ज़्यादा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वो डिस्ट्रिक्ट शायद ही कोई बदनसीब कह लें या खुश नसीब कह लें, वहाँ पर सैयदों को टिकट नहीं दिया गया। बाकी तमाम जो सिंध है वो भरी पड़ी है सैयद उम्मीदवारों के साथ। मुस्लिम लीग नून हो, पीटीआई हो या पीपल्स पार्टी हो, उनमें हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर तगड़े उम्मीदवार के तौर पर सैयदों को मैदान में उतार लिया गया है। कराची में 2 ख़वातीन समेत कई सैयद उम्मीदवार हैं जो पीटीआई, एमक्यूएम, पीपल्स पार्टी, नून लीग की जानिब से आम इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं। तो ठट्टा में 3 शिराजी सैयद जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं जो इंतखाब लड़ रहे हैं। और आगे थरपारकर में भी सैयद हैं 2 जो इंतखाब लड़ रहे हैं। शाह महमूद कुरैशी हैं और उनके साथ जीलानी सैयद हैं। वो दोनों एक पीपल्स पार्टी एक पीटीआई के प्लेटफॉर्म से इंतखाब में हिस्सा ले रहे हैं। बदीन में शायद ही कोई ज़िला है बदीन का जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या दूसरे पप्पू शाह को शायद टिकट नहीं दिया गया, वरना अगर देते तो मैदान में आ जाते। तो वहाँ पर सैयद को टिकट नहीं दिया गया। टंडे मोहम्मद खान के अंदर काफ़ी ऐसे सैयद हैं जिनको टिकटें दी गई हैं, जैसे नवीद कमर सैयद हैं, उनको टिकट दिया गया है। और वहाँ पर काफ़ी 2 कैंडिडेट्स हैं पीपल्स पार्टी के, 1-2 हैं जीडीए के, उनको भी टिकट दिया गया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से। उमरकोट में 2 से 3 सैयद हैं जिनको टिकट दिया गया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से। सरदार शाह है और उनके कज़न अमीर शाह हैं, उनको भी टिकट दिया गया है। आगे चलकर टंडो मोहम्मद खान का जिक्र किया और टंडो अलियार में ज़ियाबाद शाह हैं, उनको भी टिकट दिया गया है। नवाब शाह के अंदर सैयद मुस्तफ़ा शाह हैं, उनको भी टिकट दिया गया है। और जीडीए की जानिब से भी एक आधे सैयद को टिकट दिया गया है। नौशहरा फ़िरोज़ में जाएंगे तो इबरार शाह हो, सरफराज शाह हो या ज़फ़र शाह हो, असगर शाह हो, इनको टिकटें दी गई हैं मुख्तलिफ जमातों पार्टियों की जानिब से, वो भी इंतखाब लड़ रहे हैं। खैपुर जाएंगे तो वहाँ पर आपको गढ़ नज़र आएगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में सैयदों का, जीडीए में सैयदों का, क्योंकि वहाँ पे एक तो पीर साहब पगारों की गादी है, तो दूसरी जानिब साबिक वज़ीर आला गौस अली शाह हैं, साबिक वज़ीर आला सैयद कायम अली शाह हैं। तो उनके भतीजे, भांजों और काफ़ी सारे उम्मीदवार हैं जिनको टिकटें दी गई हैं। पीपल्स पार्टी की जानिब से भी 3 टिकटें एमएनए की वो तीनों सैयदों को दी गई हैं और उनके साथ काफ़ी जो एमपीएस के लिए लड़ रहे हैं, बचर शाह हो या कैमल शाह खुद हो, वो भी पीपल्स पार्टी के 5-6 सैयद हैं जो पीपल्स पार्टी की जानिब से इंतखाब लड़ रहे हैं। बाकी उम्मती हैं, उनके साथ जो है वो जीडीए की जानिब से भी काफ़ी सैयद हैं जिनको मैदान में उतारा गया है। तो इसी तरह अगर गुफ्तगू की जाएगी सांगड़ डिस्ट्रिक्ट की, तो इसमें सैयद शायद मेरे ख्याल में नहीं है कि वहाँ पर उनको कोई टिकट मिला है। तो सक्कर में जाएंगे तो वहाँ पर खुर्शीद शाह है, उनके जो दामाद हैं, उनके बेटे हैं, फारूक शाह हैं या अवैस शाह हैं, उनको भी टिकट दिया गया है। घोटकी में भी सैयद मेरे ख्याल में कोई कैंडिडेट पीपल्स पार्टी हो, JUIF हो या दीगर जमातों की जानिब से उनको टिकट नहीं दिया गया है या वो उम्मीदवार के तौर पर नहीं है। पड़ोसी डिस्ट्रिक्ट लाड़काना में भी नूरुल हुदा शाह ने ये अपनी जो साबिक सेक्रेटरी भी हैं, MPA भी रही हैं जीडीए की, अब पीपल्स पार्टी में शामिल हो गई हैं, मेहताब अकबर शाह राजदी, उनको टिकट दिया गया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से।
باقی کسی جماعت کی جانب سے انہیں میدان میں سیدوں کو ٹکٹ نہیں دیا گیا ہے۔ اسی طرح جیکاباد میں بھی کوئی سید نظر نہیں آ رہا، اور شکارپور میں بھی ایسا سید نظر نہیں آ رہا، کشمور کندکوٹ میں بھی ایسا کوئی سید ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ البتہ شکارپور میں امروڈ شریف کے جو ہیں وہ ان کو ٹکٹ دیا گیا ہے، وہ ہے امروڈ شریف کے گادی نشین ہیں، میرے خیال میں ان کو ٹکٹ دیا گیا ہے JUIF کی جانب سے۔ تو اسی طرح کافی جو اضلاع گھوم کر آئیں گے، حیدرآباد میں سیدوں کو ٹکٹ دیا گیا ہے، مٹیاری کے اندر سیدوں کو ٹکٹ دیا گیا ہے، اور کافی دادو کے اندر سیدوں کو اکوموڈیٹ کیا گیا ہے۔ جام شوروں کے اندر سابق وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ ہیں، ان کی جانب سے منیر حیدر شاہ ہیں GDA کی جانب سے۔ تو اسی طرح حیدرآباد، دادو، ٹھٹا، جیکب آباد میں تقریباً خاصی گرپ ہے سیدوں کی، جو جس بھی جماعت میں جاتے ہیں تو ان کا ایسوسیشن کہہ لیں وہ مضبوط کے مضبوط ہیں، ہر پارٹی میں، ہر جماعت میں، ہر سیاست کے حوالے سے۔ تو ایک کو اگر نشست نہیں ملتی ہے تو دوسرے یکجا ہو کر ان کی مخالفت کرتے ہیں۔ ناصر شاہ ہے سکھر سے، اور کافی سیدوں کو اکوموڈیٹ کیا جا رہا ہے۔ اگر نہیں کرتے تو شاید پارٹیاں وہ چل نہیں پا رہی ہیں، کیا وجوہات ہے، یا ان پر جو ہے وہ پریشر ہوتا ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ قائم علی شاہ کو اگر ٹکٹ واپس وزراء اعلیٰ سے لیا گیا تو ان کی جگہ لے کر آئے مراد علی شاہ کو، اگر مراد علی شاہ کو بھی نہیں لاتے تو ظاہر سی بات ہے ناصر شاہ کو لاتے، ناصر شاہ کو نہیں لاتے تو اور کوئی سید کو لاتے ہیں۔ میرپور خاص ہے ڈسٹرکٹ، وہاں پر جو ہے وہ سیدوں کو میدان میں اتارا گیا ہے۔ وہ تو اپنے رشتہ دار ہیں، جیسے سید ہیں وہ اب ذوالفقار شاہ ہے، ان کے چچا ہیں، ان کے جو ہے وہ ماموں ہیں، انہی کو جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی جانب سے ٹکٹیں فراہم کی گئی ہیں۔ تھر سے مطلب جو بھی سندھ کے اکثر اضلاع میں سیدوں کو اکوموڈیٹ کیا گیا ہے۔ کمبر شہداد کوٹ سے مجھے نظر نہیں آیا کو سید کو ٹکٹ ملا ہے۔ تو اسی طرح سید بادشاہ میدان میں اترے ہیں اور وہ تقریباً خاصی حیثیت رکھتے ہیں۔ نواب شاہ سے سید کو ٹکٹ ایک کو ملا ہے، ایک کو مخصوص نشست پر جو ہے وہ لیڈیز کی سیٹ دی گئی ہے، ماروی شاہ راشدی کو، نواب شاہ کی فصیح احمد شاہ کی جو بیگم ہے ان کو۔ تو اسی طرح پاکستان پیپلز پارٹی میں خاصی جو ہے وہ ٹکٹوں کے حوالے سے سیدوں کی گرپ رہی ہے، اور ایک آدھا کوئی سید رہ گیا ہو جسے ٹکٹ نہ ملا ہو، باقی تقریباً پیپلز پارٹی میں سید لابی مضبوط لابی ہے، اور دیگر جماعتوں میں بھی ان کی گرفت ہے، وہ اپنی قائم رکھے ہوئے ہیں۔ تو اسی طرح دیگر جو کمیونٹیز ہیں ان کو فوقیت ہے ان سیدوں کو، دوسری جو برادریاں ہیں تو سید لابی کام کرتی ہے اور اپنی ٹکٹیں لینے میں بڑی مہارت رکھتی ہیں، اور خیپور ڈسٹرکٹ ہو، دادو ہو، شکارپور ہو، یا سکھر ہو، یا گھوٹکی ہو، یا دیگر جو اضلاع ہیں، اگر انہیں ٹکٹیں نہیں بھی دی گئی ہیں تو ایڈوائزری کہاں پر جو ہے وہ ان کو عشر و زکوٰۃ کی چیئرمین شپ، کہیں پر جو ہے وہ UCs کی چیئرمینی، تو وہ اکوموڈیٹ ہوتے آئے ہیں اور ہوتے رہتے ہیں۔ تو یہ آج کا موضوع جو میں نے آپ سے ذکر کیا سیدوں کا، تو اسی طرح کل دیگر جو ہے وہ موضوع پر آپ سے گفتگو ہوگی۔ تب تک دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔